बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह का नाम लेकर जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। डियर स्टूडेंट्स, आज हम मुतालिया पाकिस्तान क्लास 10th के लेक्चर नंबर 6 के साथ आपके सामने हाजिर हैं। बेटा, हम चैप्टर नंबर 6 को शुरू किया हुआ है और इसका जो नेक्स्ट टॉपिक आज हम पढ़ने वाले हैं वो है की एस्पेक्ट्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ 1973, 1973 के आयन के अहम पहलू। इसका पार्ट 1 हम आज पढ़ेंगे, क्योंकि इसके जो पॉइंट हम डिस्कस करेंगे इस लेक्चर में वो पहले 6 पॉइंट हैं, इसलिए इसको पार्ट 1 कहा गया है। हमने पढ़ना है 1973 के आयन को, कॉन्स्टिट्यूशन को, जो कि भुट्टो दौरे हुकूमत में पेश किया गया था। लेकिन उससे पहले पढ़ते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन, जिसको उर्दू में दस्तूर या आयन कहते हैं, वो क्या है। द बेसिक प्रिंसिपल्स एंड लॉज ऑफ ए नेशन, स्टेट और सोशल ग्रुप दैट डिटर्मन द पावर्स एंड ड्यूटीज़ ऑफ द गवर्नमेंट। बुनियादी असूल और कवानीन जो किसी भी कौम, रियासत या माशरती ग्रुप की इख्तियारात को, ताकत को मुतय्यन करते हैं। एंड द ड्यूटीज़ ऑफ द गवर्नमेंट, और हुकूमत की क्या ज़िम्मेदारियाँ हैं। एंड गारंटी सर्टन राइट्स टू द पीपल, और लोगों के हकूक़ की गारंटी देते हैं, उसको दस्तूर या आयन कहा जाता है। ये किसी भी मुल्क का जो आयन होता है, कानून होता है, उसको कहा जाता है जो मुल्क के पूरे इलाके पर, जितने भी उसका एरिया है, उस पर इसका निफाज होता है। 1973 में जुल्फ़िकार अली भुट्टो का दौरे हुकूमत जो था, उसमें इस आयन को पेश किया गया था 14 अगस्त 1973 को। इसका जो पॉइंट 1 है वो है प्रीएम्बल, जिसको उर्दू में इफ्तिताहिया, दिबाचा भी कहा जाता है, आगाज़ भी कहा जाता है। इफ्तिताहिया एक तारुफ और इजहार को कहा जाता है जो किसी डॉक्यूमेंट के मकसद और सोच की वजाहत करता है। ये किसी भी डॉक्यूमेंट के आगाज़ में लिखा जाता है और इसमें उसकी जो सोच, फ़िलासफ़ी है, वो हमें पता चलती है। प्रीएम्बल, आगाज़ या इफ्तिताहिया, करारदाद मकासद को इफ्तिताहिया के तौर पर शामिल किया गया, जिसके मुताबिक हाकमियत अल्लाह ताला की है। अवाम के नुमाइंदे अपने इख्तियारात का इस्तेमाल मुक़द्दस अमानत के तौर पर कुरान और सुन्नत की हदूद में करेंगे, कि अल्लाह ताला ने जो मुतय्यन करदा इख्तियारात का इस्तेमाल है, उसकी हदूद में रहते हुए जो नुमाइंदे हैं, रिप्रेजेंटेटिव्स हैं लोगों के, वो इसका इस्तेमाल एक अमानत के तौर पर करेंगे, क्योंकि अल्लाह ताला जो है वो इन इख्तियारात के बारे में क़यामत के दिन लोगों से ज़रूर पूछेंगे। जो नेक्स्ट हमारे पास पॉइंट है वो है रिटन कॉन्स्टिट्यूशन, तहरीरी आयन, जो 280 दफात, आर्टिकल जिसको कहा जाता है, शिक जिसको कहा जाता है, उस पर मुश्तमिल है। 12 इसके सेक्शंस हैं, हिस्से हैं, और 6 गोशवारे जो जुडिशल रिकॉर्ड है, जो अदालती रिकॉर्ड पर मुश्तमिल है, उसको 6 हिस्सों में तकसीम किया गया है। तीसरा पॉइंट है फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन, जिसको वफाकी आयन कहा जाता है। पाकिस्तान जो है उसको वफाकी मुमलिकत करार दिया गया 1973 के आयन में, और पाकिस्तान की जो फेडरेशन है, पाकिस्तान का जो वफाक है, वो 4 सूबों, वफाकी दारुल हुकूमत, फाटा और पाटा पर मुश्तमिल है। फाटा कहते हैं ऐसे इलाके जो कि वफाकी हुकूमत के ज़ेर कंट्रोल होते हैं और वो उनका इंतज़ाम देखता है। पाटा जो है वो प्रोविंशियल जो कबाली इलाके हैं उनके साथ मुल्हिका होते हैं और उसके ज़ेर असर होते हैं, और सूबों की निगरानी में वो काम करते हैं। जो नेक्स्ट टॉपिक पॉइंट है हमारे पास वो है सेमी रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन। रिजिड कहते हैं ठोस, जो अपनी जगह पे रुका होता है और आसानी से हरकत नहीं करता, आसानी से मूव नहीं करता, उसको कहा जाता है। तो इट इज़ अ सेमी रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन, ये एक ऐसा आयन है जो कि नीम उस्तवार नौइयत का है, यानी कि इसमें तब्दीली जो है वो इतनी आसान भी नहीं है और मुश्किल भी नहीं है। कौमी असम्बली जिसके 342 अरकान हैं, सेनेट जिसके 104 अरकान है, तो इन दोनों के अरकान जो है अगर मिल के 2/3 के तनासब से, परसेंटेज से अगर कोई कानून तब्दील करना चाहें, उसमें तब्दीली लाना चाहें, तो कर सकते हैं किसी पॉइंट को। तो 2/3 मेजॉरिटी से अगर वो किसी भी बिल को लेकर आएंगे तो उसमें तब्दीली हो सकती है।
اس پوائنٹ کو تبدیل کیا جا سکتا ہے، قانون کی شق کو تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ تو 2/3 سے مراد ہے کہ کل تعداد کا جو ہے وہ 2%، مطلب 2/3۔ 100 ارکان ہو تو اس کو 3 حصوں میں تقسیم کریں اور 2 حصے مل جائیں تو پھر وہ اس کو تقسیم کر سکتے ہیں۔ 100 ارکان، 100 ممبر جو ہیں وہ 2/3 میجورٹی کس طرح سے بنیں گے؟ 66.6%، کیونکہ 3 حصوں میں اس کو ڈیوائڈ کریں تو 33.3% بنتے ہیں، 33.3% بنتے ہیں، اور 2 گروپ جب ملیں گے تو 66.6 بنیں گے۔ تو اتنے % ارکان جو ہے دونوں کے مل کر آئیں تو پھر تبدیلی کی جا سکتی ہے۔ جو نیکسٹ پوائنٹ ہمارے پاس ہے وہ ہے نیشنل لینگویج، قومی زبان۔ 1973 کے آئین میں اردو کو قومی زبان قرار دیا گیا۔ 15 سالوں میں اردو قومی زبان ہوگی، کیونکہ اس وقت جو ہے آفیشیل لینگویج جو ہے، جو دفتری زبان جو تھی وہ انگریزی زبان تھی، لیکن اس آئین میں یہ کہا گیا کہ 15 سالوں میں اردو کو دفتری زبان بنایا جائے گا اور آفیشیل لینگویج اس کو جو ہے وہ بنایا جائے گا کہ کسی بھی جگہ پہ جو سرکاری سطح پر میٹنگز ہوتی ہیں، کوئی بھی جو کام سرکاری سطح آفیشیل ہوتا ہے اس کو جو ہے وہ اردو لینگویج میں ہی کیا جائے گا۔ پھر لاسٹ پوائنٹ جو آج کا ہمارا ہے جس کو ہم ڈسکس کریں گے، اور وہ پوائنٹ ہے اسلامک کانسٹیٹیوشن۔ پاکستان ایک ایسا ملک ہے جس کی بنیاد اسلامی نظریہ حیات پر رکھی گئی تھی۔ جو اسلام کی مضبوط آئیڈیالوجی ہے اس پر اس کی بنیاد ہے۔ اس لیے 1973 کے آئین میں ریاست کا سرکاری مذہب اسلام کو قرار دیا گیا، اور پریزیڈنٹ، صدر کے لیے، پرائم منسٹر، وزیر اعظم کے لیے مسلمان ہونا لازمی قرار دیا گیا۔ ریاست کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان رکھا گیا۔ ایسے اقدامات اٹھائے گئے جس کی وجہ سے سود کے خاتمے کے لیے کوششیں کی گئی۔ پھر اس کے بعد زکوٰۃ، جو کہ ارکان اسلام، پلر آف اسلام میں سے ایک رکن ہے، اس پر زور دیا گیا۔ زکوٰۃ 2.5% دی جاتی ہے۔ اگر کسی کے پاس سونا 7.5 تولے، چاندی 52.5 تولے یا اس کے برابر روپیہ پیسہ ہو تو اس پر 2.5% کے حساب سے زکوٰۃ دی جائے گی۔ اوقاف یہ ایک ایسا ادارہ ہے جس کے کنٹرول میں مذہبی حوالے سے عمارات اور مزارات ہوتے ہیں، جن میں سے ہونے والی آمدنی کا ریکارڈ رکھا جاتا ہے، اور ان کے حوالے سے جو بھی پالیسیاں مرتب کرتا ہے تو یہ محکمہ اوقاف ہی کرتا ہے۔ عشر یہ ایک ٹیکس ہے جو کہ زرعی زمین پر زرعی پیداوار سے حاصل کیا جاتا ہے۔ اگر ایسی زمین ہوگی جو کہ نہری پانی سے جس کو سراب کیا جاتا ہے، جس کی فصل نہری پانی کی وجہ سے ہوتی ہے، اس پر عشر جو ہے وہ 10% لیا جائے گا، جبکہ ایسی زمین جو کہ بارانی زمین ہے، جو کہ بارش کے پانی کی وجہ سے ہوتی ہے، اس پر 5% ٹیکس لیا جائے گا۔ تو بیٹا یہ آج کا ہمارا لیکچر تھا، امید ہے آپ نے اس کو اچھی طرح سے سمجھا ہوگا، اور یہ امتحانی نقطہ نظر سے بھی بہت اہم پوائنٹ ہے، ٹاپک ہے، تو اس لیے آپ نے اس کو بہت دھیان سے سننا ہے، اور پھر اس کو آپ نے بک میں سے دیکھنا ہے، سامنے بک رکھیں گے، ساتھ دیکھیں گے، جہاں پہ کوئی مشکل پیش آئے تو آپ پوچھ سکتے ہیں۔ تو جن کے پاس بک نہیں ہے وہ پیج بھی سینڈ کیے گئے ہیں، تو آپ ان کو دیکھیں گے اور نوٹ کر کے اس کو یاد کریں گے۔ بیٹا یہ اردو میڈیم کے پیجز ہیں جو کہ آپ کی بک جو ہے وہ 9 اور 10 پر ہیں۔ آپ نے اس میں سے 6 پوائنٹ پڑھے ہیں، آپ نے اس کو یاد کرنا ہے اچھی طرح سے، اور جو بچے جن کے پاس بک نہیں ہے تو وہ ان کو نوٹ کر کے کریں گے۔ انگلش میڈیم والوں کے بچوں کے لیے یہ جو پوائنٹ ہے وہ 6 دیے گئے ہیں، جس کو آپ نوٹ کریں گے۔ جن کے پاس بک نہیں ہے، جن کے پاس بک ہے وہ اس کو اچھی طرح سے یاد کریں گے اور لکھیں گے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔